हेलो, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम जनाब। हाउस यू ऑल, होप सो आप सभी के सभी बहुत अच्छे होंगे। सो वी आर बैक अगेन विद आवर न्यू रिएक्शन वीडियो। दिस इज नेहा, दिस इज शिवम पठानिया। सो इनके चैनल का लिंक जो है, हम दोनों का चैनल है, वैसे अब फिलहाल हम दोनों जो वीडियो बना रहे हैं। सो डेली बोलते हैं ये चीजें ना कि इनके पर ये पता नहीं देखते हैं नहीं देखते हैं। सो आप देखिए जाके, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। एंड फिलहाल आज की वीडियो होने वाली है, टाइटल रीड करें एक बार। मौलाना तारिक जमील के बयानात ने मेरा घर बर्बाद कर दिया। मुफ्ती तारिक मसूद जी ये बात कह रहे हैं, टाइटल में तो ऐसा लिखा है। या वेरी शॉक, बहुत शॉकिंग सी बात है कि वो कह रहे हैं कि मौलाना तारिक जमील के बयान ने मेरा घर बर्बाद कर दिया। तो मैं इस चीज को लेकर बहुत ज्यादा हैरान भी हूँ, एक्साइटेड भी हूँ कि क्या होगा इस वीडियो में। ये टाइटल ऐसा दिया हुआ है, आपको क्या लग रहा है कि क्या हो सकता है? मेरे ख्याल से ऐसा कुछ नहीं होगा। कोई छोटी सी बात बोलेंगे कि जो उनके घर वालों ने थोड़ा उल्टा ले लिया होगा, या कुछ पता नहीं क्या हो सकता है, कुछ एस्टिमेट आइडिया नहीं लगा सकते ना। तो बाकी प्ले करते हैं, फिर करते हैं, फिर बाकी बातें डिस्कस करें। स्टार्ट। यस यस। एक खातून का फ़ोन आया, वो कहने लगी मैं हज़रत मौलाना तारिक जमील साहब के बयानात सुनती हूँ और अच्छा, किसी की बात 4 कर रहे हैं साल से उनके यही बयान है कि सब्र। अच्छा, मतलब कि जिसकी ये बात कर रहे हैं उसका घर बर्बाद कर दिया है ना, उसका बोलने का मतलब होगा। अब स्टोरी हमें लगेगी पता कि क्या स्टोरी है। सो सुने वीडियो को एंड तक देखिए। करो सब्र करो, जोड़ जोड़ सब्र करो जोड़। अच्छा, वो पहले पूरा मैं आपको सुनाता हूँ, फिर आपको मजा आएगा उसमें। खातून का फ़ोन आया, वो मुझे मौलाना तारिक जमील साहब समझ रही थी, मुझे समझ रही थी कि मैं नाम मिलते हैं। अभी 2-4 दिन पहले की बात। आजकल वैसे ही फ़ोन मैं कम ही उठा रहा हूँ, मैंने कहा चलो उठा लो। तो मुझे क्या पता था, एकदम बरसना शुरू हो गई। कह रही है मैं 4 साल से आपके बयानात सुन रही हूँ, मेरा घर तबाह हो गया, मेरा घर उजड़ गया, मेरे बर्बाद हो गई, मैं यूँ हो गया। तो मैंने कहा बेटा ये इनका मियाँ कहीं दूसरी शादी कर रहा होगा। अपने आप से मैं कह रहा हूँ, अपने आप को भी बेटा कह सकता है इंसान, समझाने के लिए ना कि तू ये बेटा बाप की बात ज़्यादा सुनता है। तो मैं अपने आप से कह रहा हूँ बेटा ये कहीं शादियों वादियों के बयान इनके मियाँ ने सुन लिए हैं। अब वो हर वक्त घर में शादी की रट लगा के रखी होगी उन्होंने, तो अब ये मसला चल रहा होगा, फड्डा इस वजह से हो रहा है। तो उन्होंने ठीक ठाक सुनाई, मेरा बेड़ा गर्क कर दिया, मुझे तबाह कर दिया। मैं कब से आपको कितने दिनों से नंबर तलाश कर रही थी। मैंने कहा सुन लो, बेचारी दुखी है, तसल्ली से अपनी भड़ास निकालने दो, फिर मैं आराम से पूछूंगा हुआ क्या। पूरी भड़ास उन्होंने निकाली। तो मैंने कहा वो आपके मियाँ ने मेरे शादियों पे बयानात सुने होंगे, इस वजह से आप कह रही हैं नहीं शादियों वादियों पे तो नहीं, वो तो करते रहे, मुझे उससे कोई वो नहीं है। मैंने कहा फिर कह रहे हैं आप हमेशा जोड़ की बात करते हैं, बर्दाश्त की बात करते हैं, जोड़ बर्दाश्त। तो उस जोड़ और बर्दाश्त की वजह से मेरा मियाँ और मेरा ससुराल मुझ पे हावी हो गया। मैं बर्दाश्त कर करके सास, जो पूरे अल्फाज तो मैं उनके नहीं बयान कर रहा, उसको यानी जाहिर है अब अल्फाज तो मुझे पूरे याद नहीं होंगे ना, जो उनके जज्बात और उनके अल्फाज वो अपनी बिलमाना रिवायत कर रहा हूं कि वो मैं बर्दाश्त कर करके भाई इग्नोर करो और पिस गई हूं मैं, और अब मेरी जिंदगी तबाह हो गई। तो मैं समझ गया जोड़ की बात कौन करता है भाई। यानी हम भी करते हैं लेकिन ज्यादातर हजरत करते हैं, वो तो माशाल्लाह करते ही जोड़ बर्दाश्त। तो मैंने उनसे कहा, मैंने कहा देखें वो तो बेचारे, इसलिए बेचारे तो नहीं कहने चाहिए लेकिन बड़े आलिम हैं, लेकिन इनकी नज़र में तो मजलूम ही बन गए ना। मैंने कहा वो बेचारे बयान जो करते हैं वो उसका ये मतलब तो नहीं है कि जहाँ बाज़ सूरतों में शरीयत ने इंतकाम लेने की इजाज़त दी है वहाँ तो जायज़ है। तो मैंने कहा कि वो उसका ये मतलब नहीं है जो आप समझ रही हैं। अब वो क्या मतलब है वो मैंने कहा किसी वक्त बता देंगे। फिलहाल मैं आपसे कह रहा हूं कि ऑप्शन बी भी है। ऑप्शन बी भी है कि बर्दाश्त नहीं करो। क्या ख्याल है? मैंने कहा असल तो यही है जैसे वो कह रहे हैं, क्योंकि आजकल जो मुआशरे में फसादात ज्यादा फैल रहे हैं वो अदम बर्दाश्त ही की बुनियाद पे फैल रहे हैं। लेकिन अगर आपका मामला ऐसा है कि इतना जुल्म हो रहा है कि बहुत ही जुल्म की चक्की में आप पीस रही हैं, तो ऑप्शन बी भी है। वो कह रही मैं बर्दाश्त कर करके थक गई हूं। मैंने कहा आइंदा से बर्दाश्त बोलो भाई ना करें। मैंने कहा कुरान में अल्लाह का इरशाद है वजज़ाउ सय्यअतिन सय्यअतुम मिस्लुहा, बुराई का बदला उसी कदर बुराई।
یہ اللہ نے اجازت دی ہے, لیکن اللہ نے آگے ترغیب کیا دی, فمن عفا و اصلح, جو معاف کر دے اور اصلاح کر رہے معاشرے کی, تو فإن ذلک من عزم الامور, یہ بڑے دل گردے کا کام ہے, یہ بہت پیغمبروں کی سنت ہے. اس میں ایک ہمیں اس آیت سے کیا پتہ چلتا ہے کہ نمبر 1 کہ اسلام میں بدلہ لینا بھی, بولو نا بھائی, جائز ہے. ایک بات تو یہ پتہ چلتی ہے, بدلہ لینا بھی کیا ہے, جائز ہے. نمبر 2, معاف کرنا افضل ہے, لیکن کب؟ فمن عفا و اصلح, معاف کرے اور معاشرے کی اصلاح کرے. پتہ چلا معاف کرنے سے اگر معاشرے کو فائدہ ہو رہا ہے پھر معاف کرے, فائدے کے بجائے نقصان ہو رہا ہے تو پھر معاف کرنے کی ترغیب. بھائی بول لیں, اتنی خوبصورت بات کی ہے میں نے, اللہ نے کی ہے, میں نے نہیں کی ہے. اسلام دین فطرت ہے. بعض دفعہ معاف کرنے سے فائدے کے بجائے کیا ہو رہا ہوتا ہے, نقصان ہو رہا ہوتا ہے. جیسے حدیث میں آتا ہے کہ اگر ایک صحابی نے پوچھا, یا رسول اللہ مجھ سے اگر کوئی میرا مال چھیننے کی کوشش کرے میں کیا کروں؟ فرمایا نہیں دو. یا رسول اللہ وہ مجھ سے لڑتا ہے, فرمایا لڑو تم بھی. یا رسول اللہ وہ مجھے قتل کرنے کی کوشش کرتا ہے, فرمایا اس کو مار دو جان سے. آپشن بولو بھائی بھی, کیا کرو, اس کو مار. پھر نبی نے ترغیب دی, فرمایا اس نے تمہیں اس لڑائی کے دوران قتل کر دیا تو تم شہید ہو, تم نے قتل کر دیا تو وہ جہنم میں. شہادت کا مرتبہ مل رہا ہے کس پہ؟ پھڈا کرنے پر. کیوں؟ یہاں معاف کرنا بھی جائز ہے. کئی ڈاکو چھیننے کے لیے آئے تو ضروری نہیں ہے کہ آپ لڑ کے جان ہی دے دیں اپنی, ضروری نہیں ہے. لیکن ترغیب کس کی دی جا رہی ہے کہ لڑو اپنے حق کے لیے. کیوں؟ یہاں معاف کرنے میں اصلاح نہیں ہے, لڑنے میں اصلاح ہے. تم نے چھوڑ دیا, وہ آیا اور 1-2 پنچ لگائے اور مکہ بھی مارا اس نے, اور بندوق بھی ہے اس کے پاس. قتل کرنا جب جائز ہے جب بندوق سے آپ پر یعنی اسلحہ دکھا کے آپ سے لڑ رہا ہو. ویسے اگر مکے بازی ہے پھر قتل کرنا جائز نہیں ہے کسی کو. بھائی اصل آپ کو پتا ہے نا کہ آپ مار بھی سکتا ہے آپ کو, تو دفاع میں آپ اس کو مار سکتے ہیں. تو یہاں معاف کرنے میں اصلاح نہیں ہے, یہاں انتقام لینے میں معاشرے کی کیا ہے. کیونکہ اگر ان لوگوں کو آپ چھوڑ دو گے کل یہ کسی اور کا بٹوا چھینے گا. تو وہ خاتون کو میں نے بتایا کہ اگر واقعی ظلم ہو رہا ہے بھائی, شوہر بہت زیادہ اگر ناقابل برداشت ہے, اول تو خود سے فیصلہ نہیں کرو, کسی کے تیسرے کے پاس لے کے جاؤ. کیونکہ بعض دفعہ خواتین کو غلط فہمی ہوتی ہے کہ شوہر حقوق نہیں ادا کر رہا, وہ ادا کر رہا ہوتا ہے. آپ کو یہ غلط, اگر واقعی ہے ایسا مسئلہ ہے ناقابل برداشت ہے تو ایک آپشن اسلام نے یہ بھی دیا ہے. تو اور میں نے عرض کیا کہ قرآن کے الفاظ کیا ہیں, فمن عفا و اصلح, جو معاف کرے اور معاشرے کی اصلاح کر دے. معاف کرنے میں معاشرہ سدھر رہا ہو, فإن ذلک من عزم الامور, اللہ فرماتے ہیں یہ بڑے جگرے کا کام ہے, یہ پیغمبروں کی سنت ہے. عزم الامور تو انبیاء تھے. ایسے تب ماں باپ کی کڑوی کسیلی برداشت کرنے سے معاشرے میں اصلاح آتی ہے. سمجھ رہے ہو کہ نہیں سمجھ رہے؟ اس سے معاشرے میں کیا ہوتی ہے؟ بھائی بوڑھا باپ ہے, بوڑھی ماں ہے, اس نے تمہاری خدمت کی, برداشت کر لو. وہ بیچارے کیا بگاڑ لیں گے تمہارا؟ انہوں نے 2-4 ہاتھ لگا دیے, مار لیا, تو کھا لو مار. بوڑھے باپ کی مار میں اللہ نے کیا رکھی ہے؟ بڑی زرخیزی ہے. جیسے کھیتی کو سیراب کرنے کے لیے کھاد اور پانی چاہیے نا, تو باپ کی مار بیٹے کے لیے کیا ہے؟ دنیا اور آخرت میں عزت کا ذریعہ ہے. میں نہیں کہہ رہا بیٹے کو ماریں, لیکن اگر ابا نے ہاتھ اٹھا لیا برداشت کرو. یہاں اسلام کیا کہہ رہا ہے؟ وَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُفٍّ. لیکن اس کی بھی ایک حد ہے, اس کی بھی ایک باؤنڈری ہے. اگر اتنا زیادہ باپ ظلم کر رہا ہے اولاد پر کہ اولاد کے لیے برداشت سے معاملہ باہر, بہت کوشش کر لی, لیکن ایک اللہ نے ربڑ کا تو نہیں بنایا نا, لوہے کا تو نہیں بنایا, ہمیں لچک رکھی ہے. تو پھر ایسے لوگوں کو میں مشورہ دیتا ہوں کہ بھائی اگر واقعی اس طرح سے ہو رہا ہے تو پھر آپ والد سے علیحدگی اختیار کر لو. لیکن یہ انتہائی آخری درجہ ہے, اکثر تو برداشت ہی کرنا پڑتا ہے. لیکن اگر بہت زیادہ معاملہ خراب ہو گیا ہے تو پھر اس سے پہلے کہ اسٹریس میں جاؤ, ڈپریشن کے مریض بنو, ابا سے بولو بھائی علیحدہ, گھر چینج کر لو. ابا وہ کہہ رہے ہیں غیرت کے تانے دیں گے, گھر بدل رہا ہے. میں نے کہا کوئی بات نہیں, اس میں گناہ نہیں ملے گا. یہ جو ہو رہا ہے نا آپس میں جو نفرتیں پھیل رہی ہیں,
बड़े नुकसान से बचने के लिए छोटा नुकसान बोलो भाई बर्दाश्त किया जाता है। तो ये थी वीडियो मुफ्ती तारिक मसूद जी की। हमको लगा, मुझे लगा था ये कि शायद मतलब वो ये जो है अपने बयान कर रहे हैं कि मेरे है ना, ये हैरान था मैं, ये कौन सा मैटर आ गया होगा कि मुफ्ती तारिक जी तो कोई खातून है जो उनसे बात कर रही हैं एंड तारिक जमील जी समझ कर उन्होंने फ़ोन किया उनको सॉरी, तो फिर वहाँ बताया कि ऐसे ऐसे आपके बयान सुन के ना मैं बर्दाश्त कर करके फिर तो फिर ये बयान था। बाकी ऐसा कुछ नहीं था कि मुफ्ती तारिक मसूद जी उनके बारे में बुरा बोल रहे हैं, ऐसा नहीं था। सो ये था। बाकी बर्दाश्त हाँ करो, लेकिन उस हद तक करो जहाँ तक आप कर सकते हो। बाकी किसी तीसरे से बात करो, राइट। हाँ, और ये है कि और इससे मतलब जब भी आप हमेशा किसी से बात करते हो सोच समझ के करा करो, डायरेक्ट ना बोल दिया करो बिना सोचे। जैसे उन्होंने फोन पे तारिक जी इनको ही सुना दिया, मुफ्ती तारिक मसूद जी को ही सुना दिया सारा गुस्सा मौलाना जी का और इनके बयान मुझे तो पसंद है, उनके बयान बहुत ज्यादा फनी होते हैं, सो काफी मजा आता है सुनने में, खुद भी हंसते हैं और हमें भी हंसाते हैं। सो कंटिन्यू करेंगे हम इनके बयान भी आगे आगे, बस कमेंट करके बताते जाओ और वीडियो को लास्ट तक देखा और यहाँ तक बस ये इतना यहाँ तक देखोगे तो बस, इससे ज़्यादा बोलने की कुछ और ज़रूरत नहीं है, ये काफ़ी हमारे लिए। बाकी फिलहाल इस वीडियो में था गाइस, थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।